अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हॉन्टेड सेंटर। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए हॉन्टेड सेंटर को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें। तो आइए सुनते हैं एक लाश की कहानी पार्ट 1। रात के 2:30 बजे का वक्त था। सड़क बिल्कुल सुनसान थी। सड़क के पास एक फैक्ट्री से आने वाला धुआं सड़क के करीब लगी रोशनियों में खौफनाक हद तक खूबसूरत नज़र आ रहा था। मैं सड़क के बीच में था जब एक काली बिल्ली मुंह में सफ़ेद रंग का कबूतर दबोचे तेज़ी से मेरे सामने से गुजर गई। मुझे अम्मी की बात याद आ गई कि अगर काली बिल्ली रास्ता काट जाए तो कोई मसला ज़रूर होता है। मैं इसी रास्ते की तरफ चल दिया जहाँ बिल्ली गई थी। ये सड़क पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा सुनसान थी। मुझे ऐसी सुनसान जगहों से शुरू से ही एक अजीब किस्म की वहशत थी। चलते चलते आधा घंटा हो चुका था, लेकिन अभी तक मुझे वो बिल्ली कहीं नज़र न आई। मैं सस्ताने की घर से थोड़ी देर रुका तो मेरी नज़र सड़क के किनारे पर पड़ी। मुझे ऐसा लगा जैसे वहाँ कुछ है। मैंने अपना चश्मा ठीक करते हुए गौर से देखा तो वो एक बच्चा था जो वहाँ बैठा हुआ था। मैंने घड़ी पर नज़र दौड़ाई तो रात के 3:30 बज रहे थे। मैं बहुत परेशान हुआ कि ये बच्चा इस वक्त यहाँ क्या कर रहा है। ज़रूर बेचारा मुसीबत में होगा या रास्ता भटक कर यहाँ आ गया होगा। मुझे इसकी मदद करनी चाहिए। ये सोचकर मैं इस बच्चे की तरफ चल पड़ा। बेटा, इस वक्त आप यहाँ पर अकेले बैठकर क्या कर रहे हो? क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ? मैंने इस बच्चे से पूछा। इस बच्चे ने जैसे ही पीछे मुड़कर मुझे देखा तो मैं एक झटके के साथ नींद से उठ बैठा। सर्दियों के अंदर भी मैं मुकम्मल तौर पर पसीने में भीगा हुआ था। लंबे लंबे सांस लेते हुए मैंने चेहरे से पसीना साफ करते हुए बेड के करीब पड़े मेज़ से पानी का गिलास उठाया और गटागट पी गया। लैंप की रोशनी में घड़ी पर वक्त देखा तो 3:30 बज रहे थे। आखिर हमेशा मुझे ही क्यों ऐसे डरावने ख्वाब आते हैं? मैंने दिल में सोचा और फिर वो ख्वाब दोबारा मेरे जहन में चलना शुरू हो गया। इस बच्चे ने जब पीछे मुड़कर मेरी तरफ देखा तो इसका मुंह खून से भरा हुआ था और इसके हाथ में वही काली बिल्ली थी जिसे वो आधा खा चुका था। अंकल, ये बिल्ली मुझे बहुत तंग करती है, इस बच्चे ने ये कहा और उठकर मेरे पास आने लगा कि शुक्र है मेरी आंख खुल गई। इसके बाद फिर मुझे नींद नहीं आई। सारी रात अजीबोगरीब किस्म के ख्यालात मेरे जहन में चलते रहे। सुबह के 8 बजे नाश्ता किए बगैर ही मैं ऑफिस की तरफ निकल पड़ा। सारा रास्ता मैं कल रात वाले ख्वाब के बारे में ही सोचता रहा। मैंने फैसला किया कि मुझे इस हवाले से किसी माहिर नफ्सियात डॉक्टर को चेक करवाना चाहिए। ऑफिस पहुंचते ही मैंने खुद को मसरूफ़ रखने के लिए गुज़श्ता 1 हफ्तों से पेंडिंग पड़ी तमाम फाइलें मंगवा लीं। कॉफ़ी का मग हाथ में लिए मैं गौर से एक फ़ाइल पढ़ रहा था जब मेरी असिस्टेंट आलिया इजाज़त लेकर कमरे में दाखिल हुई। सर, ये मज़ीद कुछ फ़ाइल्स हैं जो आपने मंगवाई थी। चलें ठीक है, आप इन्हें टेबल पर रख दें, मैं देख लूँगा। आलिया की तरफ देखे बगैर मैंने फ़ाइल का सफ़ा पलटते हुए जवाब दिया। आलिया ने फ़ाइल्स टेबल पर रख दी। अच्छा आलिया, कुछ याद आने पर मैंने आलिया को बुलाया तो मेरी नज़र इसके पास खड़े बच्चे पर पड़ी, जो वही बच्चा था जिसे कल रात मैंने ख्वाब में देखा था। मेरी बात अधूरी रह गई और कॉफ़ी का मग मेरे हाथ से गिरते गिरते बचा। मैं शदीद खौफ के आलम में उस बच्चे को देख रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो मुझे देखकर हंस रहा हो। इससे पहले कि मैं कुछ कहता, आलिया बोल पड़ी। सर, ये मेरा भतीजा मानी है। इसके पेरेंट्स की 2 साल पहले ही एक एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी, तो ये मेरे साथ ही रहता है। हो सकता है ये मेरा वहम हो या मुसलसल उस ख्वाब के बारे में सोचने की वजह से ये बच्चा मुझे उस ख्वाब वाले बच्चे जैसा लग रहा हो। ये सोचते हुए मैंने अपने खौफ पर काबू पाते हुए खुद को नॉर्मल किया। सर, आपने कुछ कहना था? आलिया ने मुझसे पूछा। कौन? मैंने? नहीं तो आप जा सकती हैं। मैं मुकम्मल तौर पर कंफ्यूज हो चुका था। इनके जाते ही मैंने टाई को ढीला करके लंबी लंबी सांसें लेना शुरू कर दी।
آخر یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے؟ یہ بچہ کیوں اس خواب والے بچے جیسا لگ رہا ہے؟ میں نے خود سے باتیں کرنا شروع کر دی۔ ہو سکتا ہے مجھے وہم کی بیماری لگ گئی ہو۔ نہیں، مجھے اچھے سے یاد ہے کہ خواب والا بچہ بالکل ایسا ہی تھا۔ میرے آفس کا دروازہ کھلا اور ایک ملازم اندر داخل ہوا اور کہا، سر لنچ کا وقت ہو گیا ہے، آپ کا کھانا میں نے لگا دیا ہے۔ نہیں یار، آج میں کھانا نہیں کھاؤں گا، مجھے بس کافی کا ایک کپ لا دو۔ اس کے بعد مجھ سے کوشش کے باوجود بھی آفس کا کوئی کام نہیں ہو سکا اور شام تک میں نے 4 کپ کافی کے پی لیے۔ 5 بجے گھر جانے کے لیے اپنے کمرے سے باہر نکلا تو عالیہ کے ساتھ وہی بچہ بیٹھا ہوا تھا۔ میں کچھ دن آفس نہیں آ پاؤں گا، آپ تمام فائلز شاکر کے ہاتھوں میرے فلیٹ پر بھجوا دیجیے گا، میں نے اس بچے کی طرف دیکھتے ہوئے عالیہ سے کہا۔ اوہو مانی، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ کیا کر دیا ہے تم نے یہ؟ بچے نے ایک کھلونے کے ساتھ کھیلتے ہوئے اچانک اس کی گردن توڑ ڈالی۔ پھپھو، یہ مجھے بہت تنگ کر رہا تھا۔ اس بچے نے میری طرف دیکھتے ہوئے عالیہ کو جواب دیا اور میں تھوک نکلتے ہوئے جلدی وہاں سے چل پڑا۔ یہ کوئی اتفاق نہیں ہے، ضرور اس بچے کا میرے خواب سے کوئی تعلق ہے، ورنہ ویسی شکل، وہی جملہ، نہیں یہ میرا وہم نہیں ہو سکتا، کچھ مسئلہ ضرور ہے۔ میں نے لفٹ سے باہر نکلتے ہوئے پریشانی کے عالم میں سوچا اور گھر جانے کے بجائے سیدھا ایک ماہر نفسیات ڈاکٹر کے پاس گیا اور اسے تمام واقعہ مکمل تفصیل کے ساتھ سنا دیا۔ اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے، بعض دفعہ کام کی زیادتی، نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے یا کھانا وقت پر نہ کھانے یا کم کھانے کی وجہ سے بھی ایسا ہو سکتا ہے، اور آپ تو یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ میں کچھ دوائیاں لکھ کر دیتا ہوں، یہ استعمال کریں، انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب نے میری باتیں سننے کے بعد کہا اور دوائیاں لکھ دیں۔ میں دوائیاں لے کر گھر واپس آ گیا اور اچھے سے کھانا کھانے کے بعد دوائیاں کھا کر ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق جلدی سو گیا۔ آج معمول سے ہٹ کر مجھے لیٹتے ہی فوراً نیند آ گئی، ورنہ تو آرام سے 1.5-2 گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ میں گہری نیند سے اس وقت یکدم چھلانگ لگا کر اٹھ بیٹھا جب میرے کانوں میں زبردست قسم کا شور سنائی دیا۔ ابھی میں ویسے ہی نیند کی حالت میں تھا کہ میرے فلیٹ کا مین دروازہ زور سے بجنا شروع ہو گیا۔ میں نے لیمپ جلائی اور گھڑی پر وقت دیکھا تو خوف کی ایک لہر میرے سارے جسم میں دوڑ گئی، کیونکہ گھڑی پر 3:30 بج رہے تھے۔ مجھے فوراً میرا خواب یاد آ گیا۔ دروازہ ایک مرتبہ پھر شدت سے بجنا شروع ہوا۔ نہیں، یہ کوئی اتفاق نہیں ہو سکتا، ضرور کوئی مسئلہ ہے، میں نے دل میں سوچا، لیکن ڈاکٹر نے تو مکمل تسلی دی تھی، یہ صرف روٹین کی گڑبڑ کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ میں ڈاکٹر کی بات پر تسلی کرتے ہوئے اپنی جگہ سے اٹھا اور دروازہ کھولنے باہر چلا گیا۔ دروازہ کھولا تو باہر عالیہ اور وہی بچہ مانی کھڑے ہوئے تھے، جنہیں یوں رات کے وقت اپنے فلیٹ پر دیکھ کر مجھے زبردست قسم کی حیرت ہوئی۔ مانی کے ہاتھ میں وہی کھلونا تھا جس کا سر اس نے شام کے وقت دفتر میں توڑ دیا تھا، لیکن اب وہ کھلونا بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، سر بھی لگا ہوا تھا۔ باہر بہت تیز بارش ہو رہی تھی، بار بار بجلی چمک رہی تھی اور بادل گرج رہے تھے۔ سر، ہم بہت مجبوری میں آپ کے در پر آئے ہیں، پلیز ہماری مدد کریں، ہمیں آپ کے علاوہ کسی کا سہارا نہیں ہے۔ عالیہ نے روتے ہوئے بولنا شروع کیا۔ اچھا آپ اندر آئیں، پہلے ہی بہت تیز بارش ہو رہی ہے اور بارش کی وجہ سے آپ بھیگ چکی ہیں۔ میں نے انہیں اندر بٹھایا اور ان کے لیے ٹاول لینے چلا گیا کہ سردی کی وجہ سے بیمار نہ پڑ جائیں۔ ٹاول دینے کے تھوڑی دیر بعد میری نظر مانی پر پڑی تو وہ مسلسل میری طرف دیکھ کر مسکرائے جا رہا تھا۔ مجھے اس کی مسکراہٹ سے عجیب بے چینی ہو رہی تھی۔ میں آپ لوگوں کے کھانے کے لیے کچھ لے کر آتا ہوں، یہ کہہ کر میں کھڑا ہوا تو میری نظر اچانک عالیہ کی ٹانگوں پر پڑی تو میری اپنی ٹانگوں کے نیچے سے زمین نکل گئی اور میں مارے ڈر کے گرتے گرتے بچا۔ عالیہ کی ٹانگیں بالکل الٹی اور خوفناک تھی، جیسے چڑیلوں کی ہوتی ہیں۔ میں بڑی مشکل سے اپنے ڈر کو قابو کرتے ہوئے کچن کے بہانے اپنے کمرے میں گیا اور دروازے کو اندر سے لاک کر لیا۔ موبائل اٹھا کر پولیس کا نمبر ملایا۔
तीसरी घंटी पर ही मेरी कॉल अटेंड कर ली गई और मैंने तेज़ी से चलती अपनी धड़कनों को काबू में किया और बड़ी मुश्किल से आवाज़ निकाल कर कहा, मेरे घर में कोई बड़ी अजीबोगरीब किस्म की मखलूक आ चुकी है जिसकी टांगें उल्टी और खौफनाक हैं। मैंने अपनी बात मुकम्मल कर ली तो आगे से जवाब सुनकर मोबाइल मेरे हाथों से नीचे गिरा और मैं डर कर बेड पर जा पड़ा। फ़ोन पर पुलिस की बजाय आलिया की आवाज़ थी जो कह रही थी, मैं चुड़ैल हूँ सर। उसी वक्त मुझे महसूस हुआ कि कोई मेरे बिल्कुल पीछे खड़ा है। मैंने डरते डरते पीछे मुड़कर देखा तो